मगर ये वजू के तरीके और दूसरी एडियां हम सी अज आते जी कोई गल नहीं आउंदा ही है वजू करना सिखाने साहबा किराम बहिंदे सी। हज़रत उस्मान रज़ी उन्होंने लोगों के मजमे पानी मंगवाते सी, दुनिया को करके विखाते सी, किधरे हज़रत अली रज़ी मंगवाते सी, वो पढ़ के करके विखाते सी भी आ अल्लाह के रसूल के तरीके से वजू। मैं उन्होंने चो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पढ़ूंगा, वो अंदर उन्होंने एक बहुत बड़ी बशारत का भी जिक्र किया कि अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने आ सवाब बयान फरमाए, नमाज का एडा दर्जा एडी शान से एडी उच्ची गल है। फरमाउंदे कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तवज़्ज़ा अफरगाला जदै सलासन, पानी मंगवाया लोगों के सामने अपने हाथों से 3 बारी पानी पाया, सुम्मा तमज़मज़ा वस्तनसरा, फिर मुँह च पानी पाया, मज़मज़ा किया। मज़मज़ा भी कई बंदियां नूं वेख्या उमर लंघ जाए इत्थे पानी पा के सिर दे, मज़मज़ा कोई नहीं, मुँह च पा के चंगी तरह हिलाउणा, इत्थों तक ले जाना पानी नूं, फिर उन्होंने सिटना। यह मज़दा आखौंदा कि पानी नूं हलक दे अंदर हरकत दिओ, ओह घुमे ते बाहर सिटना, रोज़े च नहीं, रोज़े च काम नहीं करना। उत्थे इन्ना किया कि मुँह च ले जाओ बाहर सिट जाओ, आम हालत मज़मज़ा पानी मुँह च पा के खूब उन्होंने हिलाउणा अच्छी तरह ते फिर सिटना। बस तनसरा और नाल फिर नक च पानी पाया, नक च पानी पा के खिंचना, साह नाल इस्तिनशाक खिंचना, और खिंचण तो बाद फिर बाहर नूं खूब सिटना। और हाथ ना भी 2 शैं, इस्तिनशाक खिंचना अंदर नूं, इस्तिनसार फिर बाहर नूं झाड़ना और हाथ ना भी सफाई करनी। सुम्मा गसला वजहू सलासन, फिर हज़रत उस्मान गनी रज़ी ने अपना मुँह 3 बारी धोता। सुम्मा गसला यदल यमुना मिरफक़ सलासन, फिर अपना सज्जा हाथ जिहड़ा सी 3 बारी ये धोता कोहनियां तक। सुम्मा गसला यदल युसरा मिरफक़ सलासन, फिर खब्बा हाथ जिहड़ा सी 3 बारी कोहनी तक। सुम्मा मसा बिरा से, फिर अपने सिर का मसा किया। सुम्मा गसला रिजला यमुना सलासन, फिर पैर का 3 बारी उन्होंने धोता। सुम्मा युसरा खब्बे नूं सिर का मसा कर लग्या। कितनी बिदात है जड़ियाँ लोगों ने ईजाद कर, किन्या वेख लिया अच्छे पढ़े। हाँ वो पूछे भी ये बेवकूफो जो कुछ भी सी अजान सी, बिन्ने भी जाली गल बनाई सी भी हजूर अलैहि सलाम का नाम सुन के अंगूठे चुमो, पहला तो अंगूठे चुमना नहीं उत्थे आया। बिल्कुल जी रिवायत फिर दौसल अखबार की दर्ज आज दसदा पिया तुहानूं। आलमां नूं आखो यार तुसीं बरेलवी बने रहो, कढ़ के वेखो अंगूठियां दा हैगा जिक्र उत्थे ते भावें जिहड़ियां 2 उंगलां सबाबतैन, यह 2 उंगलां इन्हां दा अंदरले पासों इधरों भी नाखना जो लिखिया सी ना झूठा भी सबाबतैन। रिवायत की सी बन की अंगूठे चुमने रख दे, और अंगूठियां दे बारे जाने हजूर दे नाम दी मुहब्बत। वो पूछे अपने हाथ चुमन हजूर नाल मुहब्बत की, कोई बंदा अकलदार ना मैनूं समझा दे भाई अपने हाथ चुमन नाल रसूला दा हाथ जिहड़ा वो किवें बन गया। और शर्म करो, अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम मौजूद होंदे साडे सामने आउंदे सी, आप दा दस्ते मुबारक चुमदे, कई लोगों ने कदम मुबारक चुम ले, कोई गल से बनदी है मेरे तुहाडे हथ रसूला दे हथ भी चुमदे फिर। अंगूठियां का जिक्र बिल्कुल बाद दे जाल सादा ने बनाया। ए 2 उंगलां सबाबतैन जिहड़ी है, और वो भी अंदर पासों बातन, इनू चुम के चलावे मसला कोई। तो वजू च भी अल्लामा शामी लिखते कि कोहस्तानी ने अपने हाशिए लिखा, तो मैं सारा जोर लाया इकामत ही लभ जाए मैं कि जरा तकबीर होंगी ये भी चुमन, पर मैं भी नहीं लभा। जिन किसी ने माड़ा चंगा लिखा सिर्फ अजान कि अजान हुण खुतबा जुम्मा भी लग पाए, कुरान शरीफ का खत्म पढ़िया जा रहा वो भी लग पाए। इत्थे आ मौलाना अमर रज़ा खान ने लिखा खुतबा सुनदियां और कुरान की तलावत सुनदियां बिल्कुल एक काम नहीं करना, उत्थे तो नमाज हराम है और गल करनी हराम है, तुसीं ये शुरू किया। फतवा उन्होंने मेरे को मौजूद है, यानी कुछ तो गल बंदे के पल्ले होनी चाहिए, किसी आलम ने कही मन कर तो नहीं होना चाहिए। तो वजू जरा कर देना बिल्कुल कोई शायद हथां ते पानी लो, और अगर अगला ही है फिर भी एडी तकलीफ करने की लड़ नहीं। जे तुसीं अपने मुँह धो के हथ तारी है ना हथ, अल्लाह के रसूल उस तरी ना भी मसा कर दी। इस सुनत पर भी अमल कराया करो, खाम खा पानी नहीं ज़ाया करना चाहिए। तो जे कुछ खुश्क हो गया तो नवा लै लो, तो सिर ते हथ फेर दे जी। सिर ते हथ फेरन के बारे चाहता कि सारे सिर का मसा करते थे, इधरों अगों लै जाते थे फिर लै आते थे, कभी इतों रखा इनू लाया इतने रखा पिछन, जिदा किसी के वाल इजाजत देन वो कर लै, एडी कोई गल नहीं। इधरों इनू खराब करने की लौड़ नहीं, जिदा किसी ने अपना सैट किया ना मामला कि मेरे वाल बड़े मैं सवारे बनाया इतों इनू लैवे इतने। और जिमें इमाम इब्न हज़म रहमतुल्लाह अलैह फरमाउंदे कि औरतों के बारे कई साहबा ताबीन दे मिलते कि मुकदम रास सिर्फ इतने अपने हिस्से अगले ते हाथ फेर लेंदियां सी, कोई नंगा नहीं सी करदियां। अल्लाह ने सिर्फ सिर ते हाथ ला के पूरा कर लिया। तो बिस्मिल्लाह ने वरना ना दीन हुण सुनते रहो, दीन चंगी होवे तो मैनूं फड़ लो। अल्लाह का वादा कि मैं अपने दीन च हुण तंग करना,
ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਰੀਫ ਆਦਮੀ ਬਣਾਉਣਾ ਕਿ ਸਾਫ ਸੁਥਰੇ ਰਹੋ, ਤੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਮੁਕੱਦਮ ਰਾਹ ਸੇ ਔਰ ਇਬਨ ਉਮਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਕੀਤਾ, ਜਿਹੜਾ ਇਬਨ ਹਜ਼ਮ ਲਿਖਦੇ ਦੇ ਮੁਖਾਲਿਫ ਕੋਈ ਵੀ ਸਾਹਬਾ ਨਹੀਂ। وہ آدھا میں مننا کہ پورا کرے تو مستحب ہے، ورنہ جائز بھی یہ قرآن نے آکھا فَمْسَحُ بے وجوہ کے، جدوں بے اگے آوے اتنے تبیز ہوندی، وہ سارا نہیں ہوندا کچھ حصہ۔ عربی دا قاعدہ کہ جدوں بے اگے لگی ہے تھوڑا، اس تو قرآن تھوڑا آکھیا، رسول اللہ نے پورا کیتا تو مستحب امر ہے۔ اور ابن عمر رضی اللہ یافوخ اے جڑا اتے نا چوٹی صرف اینو مسا کی، اس تو کوئی تنگی ہوئے، کوئی ٹوپی شوپی لئی ہوئے، پاڑا لگدا ہوئے، مسئلے دا پتہ ہونا چاہیے کہ ہاتھ سر تے پھیرنا سی، پورے تے پھر گیا تد بھی، تھوڑے تے پھر گیا صحیح، اے کچھ نہیں کرنا، ایک کوئی شاید سر سے ہاتھ پھیرو۔ سر سے ہاتھ پھیرن بعد روایتاں چ آ گیا، کوئی ایڈیاں پکیاں نہیں سی کہ اللہ دے رسول اللہ علیہ وسلم سر تے ہاتھ پھیرنا کزال تک پہنچ گیا، اے گدی جڑی نا اتھے تک ہاتھ لے گیا۔ ہن جڑے حنفی حضرات کوئی لکھ دے کتاباں، کئی دیوبندی مولوی نے پڑھی، یہ گردن دا مسا بھی ٹھیک ہے، گردن دا مسا بدعت ہے، اے جڑا گردن دا مسا کہ کوئی نبی علیہ السلام نہیں کیتا، نہ یہ دین کوئی ہے، یہ اسلام دے وچ بالکل ایک من کرتی ہے، کوئی بندہ تون پہ ہاتھ نہ پھیرا کرے، سر دے مسے دا حکم ہے، اور اس بعد بھی چلو سنت تو کان ثابت ہو گیا، گردن شردن کوئی۔ تو مولانا عبداللہ لکھنوی رحمۃ اللہ علیہ بڑے عالم، 41 سال دی عمر فوت دے، مگر علم دا پہاڑ سی، تحفۃ الطلبہ لکھیا فی مسے رقبہ، وہ چونے وہ کچیاں پکیاں لے کے گیا، یار کوئی پتہ چلتا بھی گردن تے بھی، مگر آخر سے جا کے لکھ دیا بھائی جہے سارے آلمان دے پٹھے ہاتھ نہ پھر دوبارہ اتوں کرے، یہ نہیں مینوں لبا۔ وہ یہی سی بھی سر سے ہاتھ پھیردیاں پھیردیاں اتوں تک لے گئے، کوئی گل نہیں، پیوالاں تو تھلے دا رکھ ہو گیا، آندا یہی لبا اے جڑا مشائخ نے لکھیا اور سارے مولویاں نے کہ بعد وکھرا کناں نوں ہاتھ پھیر کے پھر ہاتھ پٹھے کر کے اتنے پھیرے، قطن نہیں آتا میرا ایڈا وڈا حنفی عالم ہوندا، یہ وجود ہی کوئی نہیں، یہ کوئی بھی نہیں اسی وکھا سکتے بیوی کتے ہے گا، سر تے ہاتھ پھیردیاں پھیردیاں تھوڑا جہا تھان تک کوئی لے گا تے مڑا چنگا لبدا، ورنہ کوئی شاید تحقیق نہیں باتاں۔ تو سر دے مسے صرف نہیں، سر تے ہاتھ پھیرو، کہنا چنگڑی پھیر لو، پیچھے پھیر دیو، گردن کا مسا مسا کوئی نہیں۔ پیر توتے اور بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کڈا درجہ اس نماز کا جڑی اسی بے قدر کر کے سر موتی اللہ نے دیتا اس دنیا اندر معراج مومن دا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ فرماتے جیسے اس طرح وضو کیتا، ثم قال رأيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توضأ نحو وضوء هذا، واہ کیسا مزہ آیا کہ نویں نسل کھڑی سی، حضرت عثمان رضی نے وضو کر کے کیا، اور جس طرح میں تواڈے سامنے وضو کیتا اس طرح ہی میری سرکار نے وضو کیتا۔ یہ اللہ دے رسول دا وضو ہے جڑا میں تانوں دسیا، میری پیغمبر نے میرے سامنے وضو نحو وضوء هذا، ایک امت نو سکھا رہا ہے، زبانی نہیں نہ دسے کر کے بخایا پتر تانوں جانچ آ جائے کہ صحیح طریقہ کی۔ اور نال کا ثم قال من توضأ نحو وضوء هذا ثم يصلي رکعتین لا یحدث نفسہ فیہما بشیء۔ پھر حضرت عثمان رضی نے فرمایا اور جن نے وضو کیتا، حضور نے وضو کیتا، نال بعد سے فرمایا کہ جن نے میری طرح وضو کیتا ثم یصلی رکعتین، پھر 2 رکعت نماز پڑھی، پاویں نفل پڑھے تو پاویں سنتاں ہی تو پاویں کوئی فرض ہی وقت ہے، 2 رکعتاں انہیں پڑھی، لا یحدث نفسہ فیہما بشیء۔ اے وہ نماز ہے جڑی ابراہیم علیہ السلام منگدے آ کہ ایسی نماز دے مینوں جنا میں نماز آ، فرمایا انہاں 2 رکعتاں اپنے آپ نہ کوئی گل نہیں انہیں کی، اپنا کوئی خیال نہیں آیا، کوئی بچہ نہیں پھسیا، کوئی کاروبار دھیان کدھرے نہیں گیا، 2 رکعتاں ایڈاں انہیں پڑھ چھڑیاں، ساری نماز چلا ور رہا، غفر لہ ما تقدم من ذنبہ، متفق۔ ایسے وضو نال ایسی 2 رکعتاں دا نتیجہ ہے کہ وہ سارے پہلے گناہ جڑے انہاں تے اللہ نے قلم پھیر بخشیا گیا۔ جدوں نے ہر عضو تے جڑا جڑا دھوتا نالوں نال ہی توبہ کیتی، بے ہاتھ دھوتے، انہاں ہتھاں نال جڑا لوگاں نوں تھپڑ مارے، لوگاں دا مال چوری کیتا، لوگاں دا میں صرف ہاتھ ہی دھون دیا یا تو بھی توبہ کر۔